हेलो व्यूवर, आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि पाकिस्तान की मईशत को कौन कौन से चैलेंजेस हैं और इस वीडियो में कम से कम 100 चैलेंजेस पर हम बात करेंगे। तो सबसे पहला चैलेंज है जी हाई इन्फ्लेशन, यानी पाकिस्तान में महंगाई है जो है वो बहुत ज़्यादा है। अनएम्प्लॉयमेंट, बेरोज़गारी भी ज़्यादा है। लो इकनॉमिक ग्रोथ, यानी पाकिस्तान में जो माशी शरह है वो कम रहती है। जीडीपी ग्रोथ बिल्कुल कम रहता है, 2.4 2.3 इस तरीके से। उसके अलावा जी करेंसी डिप्रिसिएशन, यानी करेंसी की कदर कम है, दिन ब दिन रुपया जो है वो डीवैल्यू हो रहा है। उसके बाद क्या है, फिस्कल डेफिसिट, माली खसारा। ट्रेड डेफिसिट, तिजारती खसारा। अच्छा, माली खसारा क्या होता है, यानी पाकिस्तान में जो है वो फाइनेंस की कमी है। तिजारती खसारा क्या है कि जितनी तादाद में हम बाहर से प्रोडक्ट इंपोर्ट करते हैं उतनी तादाद में हम जो है वो एक्सपोर्ट नहीं करते, इसको कहते हैं ट्रेड डेफिसिट। एक्सटर्नल डेबिट, जो हमारी हुकूमत है उस पर जो है वो बैरूनी कर्ज़े हैं, जैसे आईएमएफ का है, वर्ल्ड बैंक का, एशिया बैंक का, ठीक है। उसके अलावा क्या, डोमेस्टिक डेबिट यानी अंदरूनी कर्ज़े भी हैं जो कि लोकल बैंकों से लिए हुए हैं। लो फॉरेन रिजर्व्स, यानी पाकिस्तान के पास ज़र मुबादले के ज़खायर की कमी है। राइजिंग कॉस्ट ऑफ लिविंग, यानी बढ़ती हुई रोज़मर्रा अखराजात भी जो है वो बहुत बड़ा जो है वो चैलेंज है। उसके अलावा एनर्जी क्राइसिस, तवानाई का बहरान। लोड शेडिंग यानी पावर कट। हाई फ्यूल प्राइसेस, पाकिस्तान में जो फ्यूल की कीमतें हैं वो भी बहुत ज़्यादा हैं। लो टैक्स कलेक्शन, पाकिस्तान में लोग टैक्स जो है वो बहुत ही कम जो है वो पे करते हैं। टैक्स इविएशिएशन, यानी टैक्स की चोरी करते हैं। करप्शन, बदउनवानी है। वीक गवर्नेंस है, यानी कि कमज़ोर हुक्मरानी है। पॉलिटिकल इनस्टेबिलिटी है, सियासी अदम इस्तेहकाम है। पुअर इकनॉमिक प्लानिंग है, नाकस मुआशी मनसूबाबंदी है। डिपेंडेंस ऑन आईएमएफ लोन्स, ज़्यादातर जो हमारी इकॉनमी है वो आईएमएफ के कर्ज़ों पर चल रही है। लो इंडस्ट्रियल प्रोडक्टिविटी, कम सनती पैदावार है, इंडस्ट्रीज़ बहुत कम है क्योंकि पावर नहीं है हमारे पास। डिक्लाइन मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, गिरता हुआ मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर किसको कहते हैं, यानी जो चीज़ें बनाने वाली कंपनी है। लो एक्सपोर्ट, कम बरामदात है हमारी। हाई इंपोर्ट बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान में। उसके अलावा एग्रीकल्चर जो है, एग्रीकल्चर इन एफिशिएंसी है, ज़रूरी कमज़ोरियाँ हैं। वाटर स्कैरसिटी सॉरी पानी की कमी है। आउटडेटेड फार्मिंग मेथड हैं, पुराने ज़रूरी तरीके हैं। क्रॉप डिजीज़, फसलों में बीमारियां बहुत होती हैं। पोस्ट हार्वेस्ट लॉसेस, फसल काटने के बाद के नुकसानात, उस तरीके से फसल को समेटा नहीं जाता। फूड इनसिक्योरिटी, ग़िज़ाई अदम तहफ़्फ़ुज़ है पाकिस्तान में। लो फॉरेन इन्वेस्टमेंट, क्योंकि गैर मुल्की लोग हम पर भरोसा नहीं करते इसलिए गैर मुल्की इन्वेस्टमेंट बहुत कम है। ब्रेन ड्रेन, हुनरमंद अफराद का बैरून मुल्क जाना। पुअर एजुकेशन सिस्टम, हमारा जो कमज़ोर तालीमी निज़ाम है। लो लिटरेसी रेट जो है वो कम शरह ख़वानदगी है। स्किल्ड लेबर शॉर्टेज, हुनरमंद मज़दूरों की कमी है। वीक इंफ्रास्ट्रक्चर, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो वीक है, जैसे हमारे रोड हैं टूटे हुए हैं, सड़कें प्रॉपर नहीं हैं, बिजली के खंभे नहीं हैं और उसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें नहीं हैं। हाई लॉजिस्टिक कॉस्ट, यानी जो नकल व हमल है उस पर बहुत ज़्यादा लागत आती है। ट्रांसपोर्ट हमारी जो है वो है। पुअर इन ट्रांसपोर्ट सिस्टम हमारा जो है वो नाकस है। हाई लॉजिस्टिक कास्ट, जो आने जाने का जो किराया है सामान एक शहर से दूसरी जगह ले जाने में, वो उस पर बहुत ज़्यादा है। सर्कुलर डेबिट, गर्दिशी कर्ज़े हमने बहुत देने हैं आईएमएफ के, वर्ल्ड बैंक के, और जो हम चीज़ें इंपोर्ट करते हैं उनके। हाई कॉस्ट ऑफ डूइंग बिज़नेस, कारोबार की बुलंद लागत, यानी पाकिस्तान में कारोबार करना बहुत जो है वो महंगा है। वीक रूल ऑफ लॉ, कानून की कमज़ोरियाँ हैं, दिन दिहाड़े डकैतियाँ होती हैं, लोगों से भत्ते लिए जाते हैं और इस किस्म की ब्यूरोक्रेटिक हर्डल्स, सरकारी रुकावटें, ठीक है। अगर आपने कोई भी लीगल काम भी करवाना है तो उसके लिए भी आज जब तक आप रिश्वत नहीं देते तब तक काम नहीं होता। पावर्टी, गुर्बत का रेशो ज़्यादा है। इनकम इनइक्वालिटी, आमदनी में अदम मसावत है। कुछ लोग जो है वो रोज़ाना 200 रुपये भी नहीं कमा पाते और कुछ जो है वो 2 लाख रुपए भी रोज़ाना कमाते हैं, तो ये इकनॉमिक इनइक्वालिटी है। अर्बन रूरल इकनॉमिक गैप, यानी शहरी और
دیہی معاشیت میں فرق ہے، جو شہروں کے لوگ ہیں وہ زیادہ کماتے ہیں، جو گاؤں کے لوگ ہیں وہ کم جو ہے اجرت پہ کام کرتے ہیں۔ انفارمل اکانومی، غیر رسمی معیشت ہے ہمارے پاس۔ ویک فائنانشیل انسٹیٹیوشنز، کمزور مالیاتی ادارے، یعنی ہماری جو بینکس وغیرہ ہیں وہ اس حساب سے لونز یا فیسلٹیز نہیں دے پاتی جس طریقے سے ڈیولپڈ کنٹریز میں دی جاتی ہیں۔ لو سیونگ ریٹ، لوگوں میں جو ہے وہ بچت کرنے کی شرح جو ہے وہ کم ہے۔ لو انویسٹمنٹ ریٹ، یعنی سرمایہ، کیونکہ بچت کم ہوگی تو سرمایہ کاری بھی کم ہوگی۔ ڈکلائننگ ریمیٹنسز، کم ہوتی ترسیلات، یعنی ریمیٹنسز کس سے بولتے ہیں؟ جو باہر سے لوگ پاکستان پیسے بھیجتے ہیں ان کو۔ ہائی فوڈ پرائسز، کھانے پینے کی اشیاء کی بلند قیمتیں۔ ریئل اسٹیٹ انفلیشن، یعنی جائیدادیں مہنگی ہیں، گھر مہنگے ہیں۔ ہاؤسنگ شارٹیجز، رہائشی علاقوں کی کمی ہے۔ لو ڈیجیٹل ایڈoption، کم ڈیجیٹل استعمال ہے۔ ویک آئی ٹی سیکٹر کا شعبہ جو ہے وہ کم ترقی یافتہ ہے، ہمارا کمزور ہے۔ آؤٹ ڈیٹڈ بینکنگ سسٹم، بینک کا نظام ہمارا بہت پرانا ہے۔ ہائی انٹرسٹ ریٹس، بلند شرح سود، یعنی کہ کاروبار کرنے کے لیے جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ لیک آف انٹرپرینورشپ، کاروبار کے مواقعوں کی کمی ہے۔ لیک آف انوویشن، یعنی لوگ نئی چیزیں ایجاد نہیں کرتے، کوئی انوویشن نہیں کرتے۔ پور ہیلتھ کیئر سسٹم، یعنی پاکستان کا جو صحت کا نظام ہے ناکارہ ہے۔ ہاسپٹلس میں ڈاکٹرز نہیں ہیں، ایکوپمنٹ نہیں ہے، نرسنگ اسٹاف کی کمی ہے۔ ان ایفیشینٹ پبلک سیکٹر، غیر مؤثر سرکاری ادارے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ کہ لوس میکنگ اسٹیٹ انٹرپرائزز، خسارے میں چلنے والے سرکاری ادارے جیسے ریلوے ہے، پی آئی اے ہے، ٹھیک ہے، پاکستان اسٹیل ہے، تو وہ کیا ہے؟ خسارے میں چلتے ہیں۔ اسمگلنگ، غیر قانونی چیزوں کی جو کراس دا بارڈر اسمگلنگ ہے وہ بڑا ایشو ہے ہماری اکانومی کے لیے۔ بلیک مارکیٹ، کالی منڈی جو ہے، فیک پروڈکٹس، یعنی بہت ساری جعلی جو ہے وہ ڈپلیکیٹ پروڈکٹس بناتے ہیں۔ ویک کانٹریکٹ انفورسمنٹ، کمزور معاہدوں کا نفاذ، یعنی جو کاروبار کے لیے تجارتی معاہدے کیے جاتے ہیں وہ بڑے ویک ہوتے ہیں۔ جوڈیشل ڈیلیز، عدالتی تاخیر، یعنی اگر آپ آج کیس ڈالیں تو وہ سالوں سال عدالتوں میں چلتے رہتے ہیں، لوگوں کو انصاف نہیں ملتا۔ انکنسسٹنٹ پالیسی، یعنی غیر مستقل حکومتی پالیسیاں، کیونکہ ہماری گورنمنٹ ایک دن بولتی ہے ہم یہ کر رہے ہیں، اگلے دن بولتی ہے ہم یہ نہیں کر رہے ہیں، ہم وہ کر رہے ہیں، تو پالیسیز جو ہے وہ مستقل ہونی چاہیے۔ امپورٹ ڈپینڈنسی، زیادہ تر ہمارا جو اکانومی ہے وہ امپورٹ پہ ڈپینڈ کرتی ہے، اگر مال باہر مہنگا ہو جاتا ہے تو آٹومیٹکلی ہمارے پاس بھی مہنگا ہو جاتا ہے۔ ویک ایکسپورٹ ڈائیورسفیکیشن، محدود برآمدی شعبے، یعنی ہمارے پاس جو برآمد دنیا کو دینے کے لیے کچھ بھی نہیں، ہم اتنے ان پروڈکٹیو لوگ ہیں۔ ڈکلائن ان ٹیکسٹائل کمپیٹیٹیونیس، ٹیکسٹائل میں مقابلے کی کمی ہے۔ انوائرمنٹل ڈیگریڈیشن، ماحولیاتی تباہی ہے، پولوشن ہے، جگہ جگہ پہ کچرا ہے، ہمارے جو دریا ہیں وہ جو ہے وہ پولوشن سے بھرے ہوئے ہیں۔ کراچی کے سمندر کا یا ٹھٹا کے یا بلوچستان میں ہم نے کیا حال کیا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ جی کیا ہے؟ خشک سالی کے مسائل ہیں، اس کی وجہ سے لو ٹورزم ڈیولپمنٹ ہے، کمزور سیاحتی ترقی۔ لو فیمیل ورک فورس پارٹیسپیشن، خواتین کو ہم گھر سے باہر نہیں نکلنے دیتے، وہ پراپر اکانومی میں پارٹیسپیٹ نہیں کرتی ہیں۔ جینڈر انیکوالٹی ہے، یعنی ہم عدم جو ہے صنفی مساوات ہے۔ چائلڈ لیبر ہے، بچوں سے مشقت کروانا۔ ان ریگولیٹ لیبر مارکیٹ، غیر منظم ہے ہماری لیبر مارکیٹ۔ ویک سوشل پروٹیکشن سسٹم، کمزور سماجی تحفظ جو ہے وہ ہمارا بہت کم ہے۔ لیک آف ووکیشنل ٹریننگ، فنی تربیت کی کمی۔